अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहान। निदा यासिर और यासिर नवाज शोबिज़ इंडस्ट्री का एक मारूफ कपल है जिन्हें लोग बहुत पसंदीदगी से देखते हैं। यासिर नवाज और निदा यासिर की 21 बरस कबल 2002 में शादी हुई और इन दोनों के 3 बच्चे हैं। इनकी एक बेटी और 2 बेटे हैं और ये शोबिज़ का ये कपल अब तक तो एक खुशगवार ज़िंदगी गुजार रहा है। लेकिन यासिर नवाज और निदा यासिर का हाल ही में एक निजी चैनल को एक इंटरव्यू दिया गया है जिसमें निदा यासिर यासिर नवाज के साथ कुछ ऐसी गुफ्तगू करते दिखाई दी हैं कि लोगों के कान खड़े हो गए हैं कि इस जोड़े के दरमियान भी कुछ ना कुछ तो ज़रूर चल रहा है। और इन दोनों के दरमियान जो इस शो के दौरान या इस इंटरव्यू के दौरान जो इख्तलाफात देखने में आए हैं और निदा यासिर की यासिर नवाज के साथ जो बॉडी लैंग्वेज नज़र आई है, इसे लोगों ने ना सिर्फ नोट किया है बल्कि नापसंदीदगी से भी देखा है कि निदा यासिर यासिर नवाज की इंसल्ट करते दिखाई दी हैं, उन पर हावी होने की कोशिश करती नज़र आई हैं और अपना जो है वो बड़ापन या अपनी बड़ाई जो है उनको शो करती दिखाई दी हैं। वो बड़ाई क्या है, उस पे हावी होने की कोशिश क्या है, इन दोनों की बॉडी लैंग्वेज जो है वो इख्तलाफात के हवाले से इस शो के दौरान या इस इंटरव्यू के दौरान क्या रही है और निदा यासिर किस तरह किन किन बातों के ज़रिए यासिर नवाज को झुठलाती रहीं और उनकी इंसल्ट करने की कोशिश करती रहीं, और क्या निदा यासिर मुस्तकबिल में यासिर नवाज से अलहदगी का सोच रही हैं या उनसे अलहदा होने की कोशिश कर रही हैं, और क्या शोबिज़ के ये मारूफ जोड़ी शोबिज़ का ये मारूफ कपल जो है वो भी आइंदा आने वाले दिनों में अलहदा हो जाएगा, इन दोनों के दरमियान तलाक हो जाएगी, या फिर ये एक नज़रों का धोखा है। आज की वीडियो में इस पर बात करेंगे। नाज़रीन, यासिर नवाज ने एक निजी चैनल को इंटरव्यू दिया है जिसमें निजी चैनल का होस्ट यासिर नवाज का इंटरव्यू करने उनके घर आता है। इंटरव्यू के दौरान निदा यासिर का वहां से गुजर होता है तो यासिर नवाज निदा को आवाज़ देते हैं कि निदा इधर आ जाओ। अब निदा यासिर को पता भी है कि यासिर नवाज का इंटरव्यू हो रहा है और ये पूरी जो है वो पाकिस्तानी कौम देखेगी, लेकिन वो इंतहाई बदतमीज़ी के साथ यासिर को जवाब देते हुए कहती हैं, हाँ क्या बात है। और उसके बाद निदा यासिर यासिर नवाज के साथ आकर बैठती हैं तो होस्ट निदा यासिर से सवाल करता है कि आप यासिर नवाज को एज अ शौहर कैसा समझती हैं, कि यासिर नवाज जो है वो बतौर शौहर कैसे हैं। तो इसके जवाब में निदा यासिर कहती हैं कि यासिर नवाज शौहर तो बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं। हाँ, मैं कह सकती हूँ कि ये वालिद बहुत अच्छे हैं, ये बेटे बहुत अच्छे हैं और भाई बहुत अच्छे हैं, लेकिन इन सब नंबरों के बाद इनका नंबर आता है ये शौहर बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं। इस पर यासिर नवाज तिल मिलाते हुए उन्हें कहते हैं मजाक में, यानी झगड़ा करते हुए नहीं लेकिन अपने फेस एक्सप्रेशन के ज़रिए अपने गुस्से को दबाते हुए कहते हैं, जी मैं शौहर बिल्कुल अच्छा नहीं हूँ। अब निदा यासिर ये भी कहेंगी कि मुझसे अच्छा तो पड़ोसी है, मुझसे अच्छा तो ड्राइवर भी है जो इनको जो है वो लेकर जाता है, लेकर आता है। इसके जवाब में निदा यासिर फट यासिर नवाज की इंसल्ट करते हुए कहती हैं कि सॉरी, तुम ड्राइवर भी अच्छे नहीं हो, ड्राइवर भी वाकई तुमसे अच्छा है, क्योंकि तुम जब भी ड्राइविंग करते हो तो तुम ऐसे ऐसे रास्तों से लॉन्ग जो है वो रूट के ज़रिए मुझे लेके जाते हो, इसलिए तुम ना सिर्फ शौहर भी अच्छे नहीं हो और ड्राइवर भी अच्छे नहीं हो। इस दौरान निदा से पूछा गया कि आप यासिर नवाज को बतौर शौहर क्या नंबर देंगी, तो निदा यासिर ने कहा कि सबसे पहला नंबर तो ये एज अ फादर बहुत अच्छे हैं, उसके बाद बेटे बहुत अच्छे हैं, फिर डायरेक्टर हैं, फिर भाई हैं, फिर एक्टर हैं और उसके बाद आखिर में मैं इनको हस्बैंड का नंबर दूंगी। इस दौरान यासिर नवाज से ये भी सवाल किया गया कि सुना है कि निदा यासिर गुस्से की बहुत तेज़ हैं, उन्होंने गुस्से में आकर आपका कोई लैपटॉप भी तोड़ दिया था। तो इस हवाले से यासिर नवाज ने बताया कि निदा यासिर के मॉर्निंग शो में जो ख़वातीन आती हैं या जो स्टार आती हैं वो इसे मेरे हवाले से भड़काती हैं। ऐसे ही किसी खातून ने इसे मेरे हवाले से भड़का दिया, जिसके बाद ये उनकी बातों में आ गई और घर आकर इसने मुझसे झगड़ा शुरू किया। और झगड़े की वजह ये थी कि मैं अपने फ़लाँ ड्रामे में फ़लाँ जो
ایکٹریس ہے اس کو کاسٹ نہ کروں، تو میں نے اسے کہا کہ تم اپنے شو میں جسے بھی بلاتی ہو، میں تمہارے معاملات میں انٹرفیئر نہیں کرتا، تو میں اپنے ڈرامے میں کسی کو بھی کاسٹ کروں، تمہیں بھی اس پہ کوئی اختلاف یا کوئی انکار کی وجہ نہیں ہونی چاہیے۔ تو جس کے جواب میں ندا یاسر غصے میں آ گئی اور انہوں نے میرا لیپ ٹاپ توڑ دیا۔ اس کے جواب میں ندا یاسر نے کہا کہ پھر ان کو یہ بھی بتاؤ کہ اگر میں نے تمہارا لیپ ٹاپ توڑا تو اس کے بدلے میں نے تمہیں آئی پیڈ بھی لے کر دیا۔ یعنی یہاں پر بھی ناظرین کو ایسا دکھا کہ جیسے ندا یاسر نواز پر اپنی دولت کا گھمنڈ ثابت کرنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ اسی طرح یاسر نواز نے سے یہ بھی سوال کیا گیا کہ اس گھر کی جو ڈیکوریشن ہے وہ کس نے کی ہے، تو اس کے جواب میں ندا یاسر، اس سے پہلے کہ یاسر نواز کو یہ جواب دیتے، ندا یاسر فٹ بولی، ہاں اب ان کو بتاؤ کہ گھر کی ڈیکوریشن بھی ساری تم نے کی ہے، یہ ساری تمہارے پیسوں سے ہوئی ہے، اس میں میرا کوئی بھی کردار نہیں ہے۔ اس طرح کی باتوں سے ناظرین محسوس کر رہے تھے کہ ندا یاسر جو ہیں انہیں شاید وہ زیادہ انڈیپینڈنٹ ہو گئی ہیں اور اس وجہ سے انہیں اب وہی شوہر جس کی وہ تعریف کرتے نہیں تھکتی تھیں، اب آہستہ آہستہ انہیں برائیاں نظر آنا شروع ہو گئی ہیں، یہاں تک کہ انہوں نے کہہ دیا کہ یاسر نواز جو ہے وہ بالکل بھی رومانٹک نہیں ہے اور نہ ہی یہ اچھے شوہر ہیں اور نہ ہی میں اچھی بیوی ہوں، میں بھی اب ستی سی بیوی بن گئی ہوں، 21 سال ہماری شادی کو ہو گئے ہیں اور ہمارے درمیان کوئی بھی رومانٹسزم نہیں ہے۔ پھر ناظرین اسی انٹرویو کے دوران یاسر نواز نے وہ کام کیا جو ندا یاسر کو بہت ناگوار گزرا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ یاسر نواز نے کچھ عرصہ قبل علیزہ شاہ کو اپنے ایک ڈرامے میں کاسٹ کیا تھا یا ان کے ساتھ ایک ڈرامہ کیا تھا، تو اس ڈرامے میں کام کے حوالے سے جب یاسر نواز سے سوال کیا گیا تھا کہ علیزہ شاہ کے ساتھ ان کا کام کا تجربہ کیسا رہا، تو بجائے اس کے کہ یاسر نواز جواب دیتے، ان کے ساتھ بیٹھی ندا یاسر نے کہا کہ یاسر نواز کا علیزہ شاہ کے ساتھ کام کا تجربہ بہت برا رہا ہے اور وہ ان کے ساتھ دوبارہ کبھی بھی کام کرنا پسند نہیں کریں گے۔ تو یاسر نواز چونکہ اس وقت ایک ٹی وی شو میں آئے ہوئے تھے، وہ اپنی بیوی کو غلط ثابت نہیں کرنا چاہتے تھے، تو انہوں نے بھی ندا یاسر کی ہاں میں ہاں ملاتے ہوئے کہہ دیا کہ جی میں علیزہ شاہ کے ساتھ جو ہے وہ دوبارہ کام کرنا شروع نہیں کروں گا، کیونکہ ان کے ساتھ کام کرنے کا تجربہ میرا بہت برا رہا ہے اور میں بہت فیڈ اپ ہو گیا تھا۔ اس بات پر یاسر نواز کو بہت زیادہ ٹرول کیا گیا اور ان کے کو سٹار جو تھے کافی، انہوں نے بھی یاسر نواز کو ٹرول کیا، ان پر تنقید کی، لیکن اس شو میں یاسر نواز نے علیزہ شاہ سے نہ صرف معافی مانگی بلکہ یہ بھی کہا کہ یہ بات انہوں نے شروع نہیں کی تھی بلکہ ان کی بیگم نے شروع کی تھی اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ وہ علیزہ شاہ کے حوالے سے ایسے الفاظ استعمال کریں، لہٰذا انہوں نے شو میں علیزہ شاہ سے نہ صرف معافی مانگی بلکہ یہ خواہش بھی ظاہر کر دی کہ وہ علیزہ شاہ کے ساتھ دوبارہ کام کرنا چاہتے ہیں۔ ناظرین آپ کو بتاتے چلیں کہ ندا یاسر اپنے متعدد مارننگ شوز میں یہ کہہ چکی ہیں کہ انہیں کچھ مخصوص اداکارائیں ہیں جن کے ساتھ اپنے شوہر کا کام کرنا انہیں بالکل بھی پسند نہیں ہے، اور خاص طور پر ایسی اداکارائیں جو یاسر نواز بار بار اپنے ڈراموں میں کاسٹ کرتے ہیں، تو ان کو یہ بات بالکل بھی پسند نہیں، انہیں نئے لوگ جو ہے وہ کاسٹ کرنے چاہیے۔ تو یہاں پر ندا یاسر سے یہ بھی سوال کیا جا سکتا ہے کہ وہ اپنے مارننگ شوز میں جو اداکار بلاتی ہیں یا جو ایکٹریسز بلاتی ہیں تو کیا وہ انہیں رپیٹ نہیں کرتی؟ یہ ایک بندے کی پروفیشنل مجبوری ہوتی ہے اور وہ پروفیشنلزم کو اگر گھر کے اندر جھگڑوں میں لے آئیں تو اس سے گھر جو ہیں وہ بنتے نہیں بلکہ ٹوٹتے ہیں۔ بہرحال اس شو کے دوران ندا یاسر اور یاسر نواز کے درمیان بہت سے اختلافات کھل کر دیکھنے کو ملے اور ناظرین جو ہیں وہ یہ سمیل کر رہے ہیں کہ شاید مستقبل میں ان دونوں کے درمیان اختلافات جو ہیں کسی بڑی علیحدگی کا سبب نہ بن جائے۔ اس کے ساتھ ہی شگفتہ بلوچ کو اجازت دیجیے، ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے۔